हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये के 51 पैसे फी लीटर इजाफा। हाई स्पीड डीजल 19 रुपये 39 पैसे मजीद महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे फी लीटर मुकर। डीजल की कीमत 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम डिवीजन ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शहरियों ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं पेट्रोल महंगा होने से हर चीज़ महंगी हो जाएगी। पेट्रोल तो इतना नहीं बढ़ना चाहिए ना, हर चीज़ महंगी हो रही है, सब्जियां महंगी हो रही हैं, तो मुश्किल तो हो रही है ना इस तरह की। एक पेट्रोल महंगा होने से हर चीज़ महंगी हो जाती है। सब्जी लेने चले जाएं वो कहता है पेट्रोल महंगा हो गया, दूध लेने चले जाएं कहता पेट्रोल महंगा हो गया। मैं इन ड्राइव पे गाड़ी चलाता हूँ, तो अभी तक अब देख लें थक हार के हम वापस आ गए हैं, कुछ नहीं बचा, हम खुद परेशान हैं। बड़े लोग तो अफोर्ड कर सकते हैं, छोटे नहीं कर सकते मेरा भाई, ये बड़ी मुश्किल है उनके लिए। राइडर हूँ, ठीक है, जो फ्यूल बढ़ रहा है ना डेली का, उस पर हमारी लाइफ में बड़ा ज़्यादा असर पड़ रहा है। उसमें हमें डेली प्रॉफिट जो हो रहा था ना वो लॉस में जा रहे हैं। हम 12 घंटे काम करते थे, हमें 1000-1500 रुपये बचता था, ठीक है, अब वो 500-600 रुपये बच रहे हैं। अमरीकी वजीर जंग पीट हेगसेथ की सेंट कमेटी में पेशी। डेमोक्रेट सरकार की वजीर जंग से सख्त सवालात। क्या ईरान के पास अब भी 40% ड्रोन और 60% मिसाइल सलाहियत मौजूद है? डेमोक्रेटिक सेनेटर जैक रीड का सवाल। अमरीकी वजीर जंग पीट हेगसेथ ने कहा कि अमरीका ने ईरान का दिफाई सनती ढांचा तबाह कर दिया ताकि मजीद मिसाइल ना बना सके। हम कानून के दायरे में रहकर फतह के लिए लड़ रहे हैं। ईरान को इंतहाई इबरतनाक शिकस्त का सामना है। अमरीका का ईरान पर मुख्तसर और ताकतवर हमलों के मंसूबे पर गौर। हमलों का मकसद ईरान पर आखिरी फैसला कुन ज़र्ब लगाना है। अमरीकी अखबार के मुताबिक सेंटकॉम कमांडर्स सदर ट्रंप को आज ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई पर ब्रीफिंग देंगे। खित्ते की सूरत हाल और ईरान के खिलाफ मुख्तलिफ फौजी ऑप्शन पर गौर किया जाएगा। एडमिरल ब्रेड क्यूपर सदर ट्रंप को ईरान के खिलाफ नए अस्करी मंसूबों पर एतमाद में लेंगे। अमरीका का ईरान के खिलाफ पहली बार हाइपरसोनिक मिसाइल तैनात करने पर गौर। सेंटकॉम की डार्क ईगल मिसाइल मशरक़ वस्ता भेजने की दरखास्त। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मिसाइल की रेंज 1725 मील से ज़ायद है। इक़दाम का मकसद ईरान के अंदर गहराई में मौजूद मिसाइल लॉन्चर्स को निशाना बनाना है। अमरीकी बहरी बेड़े जेराल्ड फोर्ड की मशरक़ वस्ता से वापसी हो गई। ट्रंप ने अपने हॉर्मस का नया नक्शा शेयर कर दिया। नक्शे में हॉर्मस को अपने ट्रंप का नाम दिया गया। जौहरी और मिसाइल सलाहियतों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। जौहरी सलाहियत की सरहदों की तरह हिफाजत होगी। ईरान के जौहरी असासे ख़त्म करने की अमरीकी ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। यौम खलीज फारस पर ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का दो टोक पैगाम। आबी गुजरगाहों पर दुश्मन की रुकावटें कम करने का आज़म। कहा आबी गुजरगाहों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। आबना हरमौज में नया चैप्टर खुल चुका है। अमरीकी जारहियत और मुहिम जोई को शर्मनाक शिकस्त हुई। खित्ते की सिक्योरिटी अब मकामी ताकतों के हाथ में है। दुश्मन के अज़ाइम के सामने ईरानी कौम सीसा पिलाई दीवार साबित होगी। खित्ते में अदम इस्तेहकाम की बड़ी वजह अमरीका है। अमरीका के बगैर खलीज फारिस का मुस्तकबिल रोशन होगा। ईरानी वजीर खारिजा ने कहा कि आबना हरमौज को किसी भी दूसरे नाम से पुकारने की कोशिश एक खौफनाक गलती तस्वुर की जाएगी। ट्रंप आबना हरमौज की दुरुस्त इस्तिलाह खलीज फारिस इस्तेमाल करते हैं। अब्बास इराक़ी ने सदर ट्रंप की पुरानी सोशल मीडिया पोस्ट शेयर कर दी। ईरान ने अमरीकी धमकियों पर बहरा अरब की तरफ से आपने हॉर्मस मुकम्मल बंद कर दी। ईरानी हुकाम ने कहा अमरीकी फौज ने पेशकदमी की तो सख्त और फौरी जवाब देंगे। पासदारान इनकलाब की अमरीकी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने की धमकी। माजिद बौसी ने कहा दुश्मन की मुख्तसर कार्रवाई का जवाब भी तवील और बड़े हमलों से दिया जाएगा। अमरीकी बहरी बेड़े अब निशाने पर हैं। आपके इलाकाई अड्डों का अंजाम सब देख चुके, अब बहरी जहाज़ों की बारी है। ईरानी नेवल चीफ ने कहा ऐसा असलहा इस्तेमाल होगा कि दुश्मन कांप उठेगा। खाम तेल की कीमतें $140 फी बैरल तक जाने की पेशगोई। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाक़िर ग़ालिबाफ ने कहा अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना के फजूल मशवरे तेल को $120 तक ले गए। नाकाबंदी के बावजूद ईरानी तेल का कोई कुआं तबाह नहीं हुआ। ईरान के पास तेल ज़ख़ीरा करने की वसी गुंजाइश है।
تہران اپنا ہارمز پر اپنے کنٹرول کو استعمال کرتے ہوئے علاقائی صورتحال کو تبدیل کرنے اور امریکی اثر و رسوخ کو کم کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ ایران یقینی بنائے گا کہ وہ اور اس کے تمام پڑوسی ممالک ایک ایسے مستقبل سے لطف اندوز ہو سکیں جو امریکی مداخلت اور موجودگی سے پاک ہو۔ تہران سفارتکاری کا راستہ دوبارہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہے۔ خلیج میں عدم استحکام کی وجہ امریکہ اور اسرائیل ہے۔ ایرانی جہازوں کے خلاف امریکی قذافی کو روکنا اور مذمت کرنا ضروری ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی جاپانی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک گفتگو۔ ایرانی صدر نے کہا کہ آبِ ہرمز ایرانی قوم کی عظیم مزاحمت کی علامت ہے۔ ایران اسٹریٹجک سمندری راستے کی حفاظت کو اپنی قومی سلامتی کا اہم جزو سمجھتا ہے۔ ایرانی بندرگاہوں پر امریکی بحری ناکہ بندی بین الاقوامی قانون کے منافی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کے سینئر مشیر محمد مخبر نے کہا کہ ایران دنیا کے 20% تیل اور 18 ٹریلین سے زائد ذخائر کے گیس کا مالک ہے۔ بحری ناکہ بندی تہران کو کمزور کرنے میں ناکام رہے گی۔ ایران کو پتھر کے دور میں بھیجنے کا خواب دیکھنے والے جان لیں کہ یہ اقدام خود عالمی تسلط پسند نظام کو ایک برفانی دور کی جانب دھکیل دے گا۔ توانائی کا بحران ان کی معیشتوں کو منجمد کر دے گا۔ خیبر پختونخوا میں اسٹیٹس آف ویمن کمیٹیز کے قیام کی افتتاحی تقریب۔ 26 اضلاع میں کمیٹیوں کی تشکیل مکمل۔ چیئرپرسنز کی نامزدگی کی نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا کہنا تھا کہ عوام کا احساس ویژن کے تحت سماجی بہبود پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ دارالامان شیلٹر ہومز اور احساس پروگرامز کو مزید آگے لے کر جانا ہے۔ زمنگ پور بے سہارا بچوں کی تعلیم و تربیت کا مثالی ادارہ ہے۔ برطانیہ کے شاہ چارلز کی 4 روزہ دورہ امریکہ مکمل کر کے وطن واپسی۔ روانگی سے قبل شاہ چارلز کے اعزاز میں الوداعی تقریب۔ یہ شاہ چارلز کا بطور بادشاہ امریکہ کا پہلا دورہ تھا۔ دورے کے دوران شاہ چارلز نے امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات اور کانگریس سے خطاب کیا۔ وہ 9/11 کی یادگار پر بھی گئے۔ صومالیہ میں بحری قزاقوں کے ہاتھوں جہاز کے عملے کی یرغمالی۔ سیکنڈ آفیسر کاشف عمر کے اہل خانہ کا 5 روز بعد رابطہ۔ بھائی کے مطابق اغوا کاروں نے 5 منٹ کے لیے کاشف عمر سے بات کروائی۔ کاشف اور دیگر پاکستانی خیریت سے ہیں۔ یرغمالیوں کو کھانے پینے کی قلت ہے اور رہنے میں مشکل کا سامنا ہے۔ اغوا کاروں کے مطالبے کا تاحال علم نہیں ہو سکا۔ دبئی میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے پراپرٹی ویزا قوانین میں نرمی۔ جائیداد خریدنے پر 2 سال کے رہائشی ویزے کی پیشکش۔ انفرادی سرمایہ کاروں کے لیے 7.5 لاکھ درہم کی کم از کم مالیت کی شرط ختم۔ مشترکہ پراپرٹی پر بھی رہائشی ویزا ملے گا۔ مشترکہ پراپرٹی میں ہر سرمایہ کار کا حصہ کم از کم 4 لاکھ درہم ہونا ضروری قرار۔ نئی ترمیم کے تحت گولڈن ویزا میں فیملی اور گھریلو ملازمین کی اسپانسرشپ کی سہولت موجود ہے۔ حکام کے مطابق پاکستانی، ایرانی اور افغان شہریوں کے لیے پاسپورٹ کے ساتھ قومی شناختی کارڈ کی کاپی جمع کرانا ہوگی۔ روس کا دوسری جنگ عظیم میں نازی جرمنی پر فتح کی 81ویں سالگرہ کے لیے پہلی مشق کا آغاز۔ کرملن کے مطابق یوکرین کی جانب سے ممکنہ حملوں اور فضائی خطرات کے پیش نظر رواں سال پریڈ میں فوجی ہتھیاروں اور ٹینکوں کی نمائش نہیں کی جائے گی، صرف فوجی دستے مارچ پاسٹ کریں گے۔ اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری۔ موسم خوشگوار ہو گیا۔ بٹگرام اور گڑھ نواح میں بھی تیز بارش اور ژالہ باری۔ جنوبی پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں گرمی کی لہر۔ مئی کا مہینہ امتحان لینے کے لیے تیار۔ اگلے 2 سے 3 دن کے دوران ہیٹ ویو کا خدشہ۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔